मार्जिन से आगे बढ़ रहे हैं, अच्छे मार्जिन से जो वैसे जेयूआई की बलोचिस्तान में अगर ग्रिप के क्या देखते हैं, कितनी मजबूत से तो बेहतर ही होगी थोड़ी। केपी से मेरा ख्याल है शायद बेहतर हो, लेकिन अभी नताइज देखिए कुछ बड़े अपसेट्स भी जो है वो हो सकते हैं। लकी मरवत का नतीजा चल रहा है। ये लकी मरवत का नतीजा है। यहाँ पर भी हम देख सकते हैं कि सलीम सैफुल्लाह भी हैं और इसके साथ साथ आपको बताते चलें कि शेर अफजल मरवत, बिल्कुल शेर अफजल मरवत बड़े फायर ब्रांड जो पोषण जीत जाएगी। वैसे 1985 का इलेक्शन भी है जब सारी आजाद, वो तो गैर जमाती तो 1985 के इलेक्शन में तो सब के सब आजाद, ज़ियाउल साहब ने गैर जमाती करा लेकिन गैर मामूली आसिफ अली जरदारी साहब का हल्का जहां पर उन्होंने लीड पकड़ी है 207 शहीद बेनजीराबाद का हल्का है और लीड भी अच्छी खासी है। 5047 वोट अब तक आसिफ अली जरदारी हासिल कर चुके हैं और आजाद उम्मीदवार ने अब तक सिर्फ 488 वोट लिए हैं। यही तस्वुर करें कि ऑपोजिशन फिर सिंध में नोबडी स्टैंड्स इन फ्रंट ऑफ पीपल्स पार्टी, लगता यही है। देखिए पीपल्स पार्टी यकीनन, एक तो बिलावल भुट्टो ने कैंपेन भी जो है वो अच्छी की है और उन्होंने फोकस कैंपेन का सिंध रखा है। इससे पहले आपको 2018 में शायद याद हो, बिलावल भुट्टो अपना वो मार्चेस वार्चेस पंजाब पर अपना फोकस करते थे, लेकिन इस मर्तबा पीपल्स पार्टी ने ऐसा लगता है कि ठानी हुई थी कि और कुछ हो ना हो, हमने सिंध के अंदर जो है वो अपनी कैंपेन भरपूर तरीके से करनी है। बिल्कुल, और बिलावल भुट्टो की जानिब से भी बड़ी अच्छे तरीके से कैंपेन को लीड भी किया गया। लेकिन ये इनकी बड़ी ट्रेडिशनल सीट है, ये लाड़काना वाली सीट। आसिफ अली जरदारी पहले लड़ते हैं लाड़काना, जो है वो किसी ने मिसाल देनी हो कि कोई गढ़ है तो वो आमतौर पर लाड़काना की मिसाल देते हैं। तो ये शहीद बेनजीराबाद ज़ाहिर बात है ये उनकी होम कंस्टिट्यूएंसी पीपल्स पार्टी। लेकिन अगर हम लाहौर की बात की जाए पीपल्स पार्टी की, तो एक रिवाइवल है उनके लिए। जैसे अभी भी पीपल्स पार्टी के अगर उम्मीदवार हैं, एक तो यहाँ से इलेक्शन लड़ना पीपल्स पार्टी के लिए, बिलावल भुट्टो जरदारी ने जिस तरह कैंपेन की है उसके बाद इस तरह से रिवाइवल हो सका इनका। गट्सी डिसीजन है बिलावल भुट्टो का। अभी मेरे ख्याल है बिल्कुल NA-18 के नताइज जो हैं वो सामने आए हैं और इस वक्त हम देख सकते हैं कि उमर अयूब खान सेक्रेटरी जनरल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ हरीपुर से ये इलेक्शन जो है वो लड़ते हैं और ये ट्रेडिशनली क्योंकि इन्होंने पहले मुख्तलिफ पार्टियों से भी इलेक्शन जो इन्होंने लड़े हैं और अब तहरीक इंसाफ के साथ टिके हुए हैं। और यहाँ पर नून लीग के जो उम्मीदवार हैं वो पीछे हैं, हाफ की ऑलमोस्ट लीड है। 2674 जो हैं वो अब तक नून लीग ने माहिर नवाज खान जो उनके उम्मीदवार हैं उन्होंने हासिल किया और अब ये ट्रेन भी आ गई है NA-118 हरीपुर की, जिसके नताइज अभी हमने अनाउंस किए हैं। यहाँ पर आज़ाद उम्मीदवार उमर अयूब खान जो है वो बिल्कुल इस्लामाबाद के साथ वाली इनके जो कंस्टिट्यूएंसी है हरीपुर, और ये वहाँ से जो वो इलेक्शन लड़ते हैं। ज़ाहिर बात है इनकी पुरानी फैमिली है, मानसेरा भी इंटरेस्टिंग होता है सदर अयूब के ज़माने से। आमतौर पर इस बेल्ट के हवाले से ये समझा जाता है कि ये मुस्लिम लीग नून का यहाँ पर वोट है, लेकिन मेरा ख्याल है अगर आप 2018 का इलेक्शन देखें तो यहाँ पर PTI ने अपने जो है वो कदम ऐसे जमाए हैं कि अभी PTI को वहाँ से हिलाना जो है वो ऐसा लगता है। हम ये कंपैरिजन कर लें कि पीपल्स पार्टी इन सिंध, PTI इन KP ऑलमोस्ट एक ही। अभी मेरा ख्याल है जो KP के नताइज हैं वो हमने देखने होंगे, क्योंकि KP में कुछ जगहों पर ANP जो है वो खासी नजदीक है। बिल्कुल मैं यहाँ पर कता कलामे के लिए माजरत चाहूंगी, लेकिन जैसे कि आपका वर्क बड़ा अच्छा है और मुजम्मिल बड़ा खुश हुए थे कि सिर्फ ये काम नहीं कर रहे, रहमान भी आगे और इसके साथ साथ हमारा न्यूज रूम है, अगर हम वो भी दिखाते चलें तो वहां पर भी जो है वो नताइज इस वक्त मुरत्तब करने का सिलसिला जारी है और हो रहे हैं, नताइज यहाँ पे बन नहीं रहे। बिल्कुल जी मुरत्तब, मैंने वाज़े करती चलो मुरत्तब हो रहे हैं नताइज, जैसे जैसे हमें मौसूल हो रहे हैं। हमारा RTS बिल्कुल अभी तक तो बिल्कुल ठीक, हमारा RTS नहीं बैठा अभी तक, हमारा RTS चल रहा है और न्यूज रूम की जो एक्सप्रेस की टीम है वो इस वक्त बड़ी दिलजमी के साथ काम कर रही है। एक लुक बिजी डू नथिंग होता है ना जो हिफ्जा करती हैं, लेकिन वो ये नहीं कर रही, वो प्रैक्टिकली काम करते हुए दिखाई दे रहे हैं और चाय भी साथ साथ चल रही है जो कि अच्छी चीज़ है। रहमान के पास भी है, हमारे पास नहीं है, कोई बात नहीं। मेरा ख्याल है ये टाइम है हम अभी मुजम्मिल को यहाँ पर भी उनके लिए मंगवाते हैं, चाय उनका गिला दूर करते हैं। बड़ा चैलेंज होता है कि इलेक्शन डे के ऊपर आप रिस्पॉन्सिबली डिलीवर करें रिजल्ट्स को, एक परसेप्शन क्रिएट ना होने दें कि 2% रिजल्ट है ये ट्रेंड बन जाएगा। और 2013 में भी आपने देखा होगा कि यही शिकायत थी। देखिए मैं कुछ लोग, बहुत सारे लोग जो है वो नताइज जब देख रहे हैं और स्क्रीन पर ये आप तैयारी भी देख सकते हैं। बिल्कुल इस वक्त यहाँ पर मरियम नवाज हैं, मरियम औरंगजेब हैं, नवाज शरीफ यहाँ पर मौजूद है मुस्लिम लीग नून के। बिल्कुल एक ट्रेंड जो है वो बरकरार रहा है, मियां साहब का मास्क जो है वो हमने नहीं देखा, स्टिल देयर, वो नाक पर नहीं होता। असल में कुछ मियां साहब के मेडिकल इश्यूज हैं जिसकी वजह से अब वो मियां साहब बहुत ज्यादा एहतियात करते हैं और वो क्योंकि कोविड के बाद से हम ये देख रहे हैं जो है वो इस पर उनका फोकस होता है।
تو یہ میاں صاحب اپنی جو ہے وہ بیٹھے ہیں, ابھی انتظار کر رہے ہیں الیکشن کے نتائج پل پل کی خبر لے باڈی لینگویج انالیسس کریں تو لگ رہا ہے کہ تھوڑی سی وہ بھی انتظار میں ہی ہے کہ اب کس طرف جاتا ہے. دیکھیے جو نتائج ابھی آ رہے ہیں نا, یہ دیکھنے والوں کو بھی بتائے کہ ابھی پولنگ سٹیشن جو کل تعداد ہوتی ہے وہ 300 350 پولنگ سٹیشن ہوتے ہیں. تو ابھی اگر آپ اس کے ساتھ نمبر دیکھیں, ہم آپ کو ساتھ ساتھ دکھا رہے ہیں کہ کتنے پولنگ سٹیشنز کے نتائج آ چکے ہیں. آپ کو ٹوٹل پولنگ سٹیشنز بھی اسکرین پر اپنے نظر آ رہے ہوں گے, اور جو نمبر آف پولنگ سٹیشن جہاں سے نتائج ہمیں آ چکے ہیں, جہاں کا فارم مل چکا ہے, جہاں کے نتائج ایڈ ہو چکے ہیں, وہ بھی وہاں پر نظر آ رہے ہیں. تو یہ چیز دیکھنے والی ہوتی ہے کہ ابھی کتنے فیصد نتائج جو ہے وہ یہاں پر آئے ہیں. لیکن اس وقت اوور آل نواز شریف کے ساتھ جو اس وقت بڑے اہم رہنما بیٹھے ہیں, باڈی لینگویج سے کیا لگ رہا ہے, کیا ایکسپیکٹیشنز ہیں, اور انتظار میں تو سبھی ہیں, ہماری طرح وہ خود انتظار میں. آنے والے 3-4 گھنٹے بڑے کریٹیکل ہوں گے میاں صاحب کے لیے. یہ باقی لوگ جو یہاں پر بیٹھے ہیں, 2013 کا الیکشن تھا تو میاں صاحب نے بہت جلدی جو ہے وہ وننگ سپیچ کر دی تھی, جس پر بعد میں بڑا اعتراض بھی ہوا تھا. 11 بجے کے اراؤنڈ وہ اس وقت انہوں نے تھوڑی ذرا جلدی کی تھی, لیکن ابھی میرا خیال ہے میاں صاحب بڑا سوچ سمجھ کر اپنی وکٹری سپیچ اگر وہ کرتے ہیں. انہوں نے یہ کہا کہ بہت شکریہ دو تہائی اکثریت کا. اگر وہ اس دفعہ کرنے کا سوچ رہے ہیں تو اس دفعہ میرا خیال ہے ان کو انتظار کرنا پڑے گا. اس دفعہ کسی آزاد کو آگے کرنی چاہیے پھر شاید, کہ بہت شکریہ اتنے نمبر پہ ہمیں جتوانے کا. لیکن ہم نے یہ ایک چیز دیکھی کہ یہ حلقہ جو این 130 کی بات ہو رہی تھی, اس پہ جب ہم بھی گئے آن گراؤنڈ تو ایک ٹریڈنگ کمیونٹی کی اوپینین اور جو ایک کنونشنل ووٹر ہوتا ہے وہ ادھر کا ادھر تھا نواز شریف صاحب کو لے کے. یاسمین راشد صاحبہ یہ آپ کہہ نہیں سکتے کہ ان کا سمپتی ووٹ نہیں ہوگا, وہ موجود ہیں جیل کے اندر, لیکن اس کے باوجود نواز شریف صاحب کا وہ جو ایک نوسٹیلجیا ہے کہ 2013 کا سنہری دور, یہ بات کرتے ہوئے لوگ. وہ مزمل ان کا حلقہ بھی بڑا ٹریڈیشنل ہے, یہ گبال منڈی کا علاقہ اس میں جو ہے وہ شامل ہے, اس کے آس پاس کے علاقے ہیں, آپ نے خود بھی جو ہے وہ دیکھا ہوگا. یہ لاہور کے وہ بڑے کور حلقوں میں ہیں جہاں پر ان کی کچھ بھی حالات میں ووٹر نہیں بدلتا بیٹھی ہیں. بالکل ٹھیک ہے مزمل, کہ یہاں پر جو ہے وہ تھوڑا کاروباری طبقہ جو ہے وہ موجود ہوتا ہے, جو ٹریڈیشنلی ان کا مسلم لیگ نون کا سپورٹر رہا ہے. اس حلقے کو گڑھ کہا جاتا ہے نون لیگ کا. اسی لیے وہ یہاں سے 120 کے نتائج بھی ہم اپنی اسکرین پر دیکھ سکتے ہیں. 172 صادق ہیں اور انڈیپینڈنٹ عثمان حمزہ آوان بھی ہیں. یہاں پر میاں امتیاز احمد اس وقت آگے ہیں, اور ان کے اپوزٹ آزاد امیدوار جاوید اقبال وڑائچ جو ہیں وہ پیچھے ہیں. 9498 ووٹ انہوں نے حاصل کیا, اور یہ رحیم یار خان کا حلقہ ہے NA 172, جہاں پر اس وقت نون لیگ جو ہے, میں اپنی لائن ریپیٹ کروں گی جس پہ اعتراض تھا 6 بجے کے, شیر دھاڑ ہے یہاں پر. اس میں ساؤتھ پنجاب کی بڑی ایک انٹرسٹنگ کیس اس وقت لگ رہا ہے کہ پیپلز پارٹی نے بھی کہا کہ یہاں سے ہم دوبارہ ریوائول کریں گے. پھر پی ٹی آئی نے لاسٹ الیکشن میں وہاں ڈومینیٹ کیا. اس بار ہمیں لگا کہ شاید نون لیگ کی طرف سے جو بات کی جا رہی تھی کہ وہاں پہ انڈیپینڈنٹ کینڈیڈیٹس کی اگر ہم بات کریں یا استحکام پاکستان کی بات کر لیں, تو کہیں نہ کہیں ہم بھی تھوڑا مارجن لے لیں گے. ساؤتھ پنجاب اسٹل ان دی گرے ہے. یہ بڑا انٹرسٹنگ حلقہ ہے جی. NA 56 حنیف عباسی صاحب یہاں سے جو ہے وہ دوسرے نمبر پر ہیں, اور شہریار ریاض یہ پی ٹی آئی جو ہے وہ ان کی پارٹی ہے, آزاد امیدوار ہیں. شیخ رشید کا بھی جو ہے وہ یہی حلقہ ہے, اور ادھر ہی گلا تھا. اصل میں یہ حلقہ پچھلی مرتبہ جو ہے وہ یہاں پر جو ہے وہ بیرسٹر دانیال چودھری نے الیکشن لڑا تھا, لیکن اس مرتبہ حنیف عباسی نے, جس حلقے سے پچھلی دفعہ یہ امیدوار تھے اور الیکشن نہیں لڑ پایا تھا, آپ کو یاد ہوگا الیکشن سے 4-5 دن پہلے ان کو سزا ہو گئی تھی, تو اس وجہ سے الیکشن نہیں لڑ پائے تھے. تو اس مرتبہ یہ یہاں پر اس حلقے کے اندر آئے. پنڈی میں جو راجہ بازار یا لال حویلی جسے آپ کہتے ہیں, وہ بھی اسی حلقے کے اندر ہے جہاں سے یہ حنیف عباسی صاحب ابھی دوسرے نمبر پر ہے. شیخ رشید آپ کو نظر نہیں آ رہے, تو میرے خیال ہے اس سے اندازہ لگایا جا سکتا ہے. اور گلہ بھی تھا شیخ رشید کا کہ میرے مد مقابل امیدوار جو ہیں وہ اس طرح کھڑا کیا گیا. اگلا اگر مولانا فضل الرحمان کے حلقے پہ نظر ڈالیں, 265 پشین, بلوچستان میں پہلی بار ایسا ہوا ہے کہ انہوں نے خود, یہ مولانا فضل الرحمان کا اپنا حلقہ نہیں ہے. مولانا فضل الرحمان نے جو ہے وہ یہاں پر JUI کا ووٹ ہے وہ بڑا سٹرونگ ہے. JUI پہلے بھی یہاں سے جیتی رہی ہے. مولانا کا جو اوریجنل حلقہ ہے وہ ڈیرہ اسماعیل خان کا ہے, جہاں پر فیصل کریم کنڈی اور علی امین گنڈاپور ان کے مد مقابل ہیں. اور یہ اپسیٹ ہوا تھا پچھلے الیکشن میں. بالکل آپ نے ٹھیک کہا, اپسیٹ ہوا تھا. مولانا فضل الرحمان ایز اے سیکیور سیٹ جو ہے وہ اس سیٹ کے اوپر آئے ہیں. بلوچستان سے وہ الیکشن لڑ رہے ہیں, اور ابھی ایکسپیکٹڈ بھی ہے, آپ دیکھ رہے ہیں نتائج.